बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। मौला करीम ज़िक्र पाक की कैफियत और तमाम तर अहबाब की हाज़री और तमाम तर साहबज़ादगान की इज्तिमाई तौर पर इस महफ़िल पाक के अंदर शिरकत और शमूलियत और पीराने अज़ाम दी और मुशाकान रसालत बाप दी सब दी इज्तिमाई तौर पर इस महफ़िल पाक के अंदर ज़िक्र पाक की कैफियत मालक आप दी बारगाह के अंदर पेश कर दे। अल्लाह करीम अपनी बारगाह जिसनों कबूल ते मंजूर फरमा। अल्लाह करीम जड़ा अजर अजीम अता फरमान। सब तो पहले सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप सरकार की मुकद्दस बारगाह पेश कर दिया। हजूर अपनी बारगाह कबूल फरमा। हजूर जड़ी रहमत हो बरकत हो शफकत हो अनायत अता फरमान। सब तो पहले 1,40,000 कम बेश अंबिया दीगर हजूर दे अहले खाना बिलखुसूस शुहदाए करम वला सहाबा ताबीन तबा ताबीन और दीगर हाज़रीन महफल और दुआ के अंदर जितने में से लोग शामिल हैं बिलखुसूस हाज़िर मिज़ार हज़रत साहबजादा पीर सैयद ज़हूर हुसैन शाह साहिब मस्तरे फैज़ अतम कुतुब आलम आप दी दर्जात की बुलंदी वास्ते आप दे फिज़ो बरक़ात के अंदर दे चुगड़ी दा चुगड़ी तरक्की वास्ते मालिक करीम आप दी बारगाह पेश करते हैं। अपनी बारगाह दर्जा कबूलियत अता फरमा। जितने भी अहबाब असी हाज़िर हाँ इस शेरे अहले सुन्नत के मज़ार ते और इस सैयद कामल के मज़ार ते मालिक करीम ये मौका खुशी का मौका है और खुशी के मौके ते खुशियां के नाल कुछ अतावां होंदियां। मालिक तू अतावां करी जा असी दुआवां दे काबला दुआवां करी जा रहे हैं। मालिक जो दिल दे विच जेड़ी जेड़ी आरज़ू तमन्ना ख्वाहिश और दुआ लेके आए और शरीयत हक्का के मुताबिक ये सब दी अपनी बारगाह कबूल ते मंजूर फरमा। मालिक सानू ना वेख साडी गुनाहगारी ते सियाकारी ना वेख अपने यार की यारी का सदका साहब की अपनी बारगाह कबूल फरमा। मालिक करीम दुनिया के अंदर जिंदा रहता होया बे औलादी तो बड़ा रोग कोई नहीं। मालिक करम और फजल फरमा के सरकार के हुक्म के मुताबिक जिन्होंने अगे ज़ौजियत इख्तियार की थी मालिक करीम जिले साहिब लिखा ने सब नू सरकार की इश्क वाली और मुहब्बत वाली और गुलामी वाली औलाद नसीब फरमाई। मालिक बीमारियां कायनात के अंदर बेशुमार ने। मालिक करीम कायनात दियां सारियां बीमारियां एक पासे और तेरे महबूब और तेरे महबूब ते यार दियां यारियां एक पासे। मालिक हजूर दियां यारियां दा सदका जितने आए हैं सब नू जितनियां बीमारियां ने सब तो निजात अता फरमा। भुख दे नाल गए सुख मालिक करीम घेर रहा सानू दुख करम कर ते फजल कर मंगन आए असी सुख अपना करम रख ते फजल रख। जितने लोग परेशान ने पूरी दुनिया के मुसलमान जिथे जिथे परेशान हाले मालिक हजूर दी रहमत दा सदका सरकार दी बरकत दा सदका मालिक करीम सब दियां परेशानियां दूर फरमा के सब ते अपने महबूब दियां रहमतां दा नज़ूल अता फरमा। मालिक करीम इस शाजी दे गुलशन दे अंदर मजीद रौनका और मजीद ये अंदर आबादियां और शादियां और सरकार की गुजरी हुई जिंदगी नू उस वे हसना समझ के और आपकी गुजरी हुई जिंदगी के तमाम तर पहलुओं अपनी जिंदगी के हकीकत का राज बना के शाजी की सारी नस्ल के अंदर इत्तफाको इत्तेहाद और मोहब्बत की फजा कायम दायम फरमा के आने वाली नस्लों के अंदर भी मंजूर शाजी सरकार के करम और फजल नसीब फरमाई रखे। मालिक करीम दिल हर वेले जुस्तजू च रहिंदा है कि कोई काम ऐसा जिंदगी सरजद ना हो जिस नाल सज्जन यार साई नाराज हो जाए। मालिक फिर भी बंदा गुनाहगार सियाकार बदकार है। इस वलिए कामत दी मज़ार ते हाज़री दा सदका साढ़े सब दे सगीरा कबीरा गुनाहां दी माफी अता फरमा। मालिक जितने सदात अज़ाम दा जमे गफीर और उशाकाने अज़ाम दा जमे गफीर और आज असी इस वलिए कामत दे मज़ार ते हाजिर हो के इस वसीला हक दे नाल तेरी बारगाह दे अंदर हक तलब करने वास्ते हाजिर होया। मालिक करीम तू हक देने वाला है हक वाले हक कर करम और फजल रख और सब दियां दुआवां अपनी बारगाह के अंदर कबूल ते मंजूर फरमा। पाक तक सिलासल जेड़े मेरे नबी पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैजान के नाल फैज़ याब ने
مالک کریم سب دے فضان دے اندر دن چگڑی رات چگڑی ترقی عطا فرما مالک کے سب رونقاں اے سب خوشیاں اور اے سب برکتاں اور رحمتاں تیرے پیارے محبوب دے جوڑیاں دے تو خیر نے مالک کریم جن زندگی دے اندر کسے دا محتاج نہ کریں محتاجی تیرے اور تیرے محبوب دے دردی بے شمار ہے مالک کرم اور فضل فرما کے ساڑیاں جتنیاں نیک مرادہ نے اپنی بارگاہ دے اندر درجہ قبولیت عطا فرما انہیں بیمار نے صحت کاملہ واجلہ عطا فرما ایس وقت نزائے سارے سیدات کی اس وقت دعائے مالک کریم آخری سال تمہیں آخر مسافر ہون تو پہلے کملی والے آقا سرکار کی محبت دا کلمہ نصیب فرما دے مالک کریم جتنے اس وقت آئی سی یو دے اندر بیمار پہ نے انتہائی نگہداشت دے اندر نے یار دے حسن پاک دا صدقہ مصطفیٰ کریم دے نال محبت بے مثال دا صدقہ اور سرکار دی بے مثال آل دا صدقہ مصطفیٰ کریم دی سونی چال دا صدقہ دنیا دے اندر جتے جتے لوگ بیکھ رہے ہیں اس وقت نصیبی ٹی وی دے چینل دے ذریعے دے نال مالک سب دیا دعا اپنی بارگاہ دے اندر قبول تے منظور فرما شفائے قابلہ واجلہ عطا فرما کریم زندگیاں نو آسانو حضور دی محبت دے اندر صرف کر دی توفیق عطا فرما دے مالک کریم سرکار دے دین دا بول بھالا فرما کہ پاکستان کے سرکار دی محبت دی خاص رحمت اور برکت دا رجوع عطا فرما مالک کریم اسی جتنے حاضر ہوئے ہیں ساڑھے سب دی حاضری اپنی بارگاہ قبول تے منظور فرمائی رستے دی منزل آسان کری دیا محبتاں اور برکتاں لوٹا دیا اس عشق دی بزم نو سجاتے ہویا دوسرے ولی کامل دی دربار دے حاضری کا شرف نصیب فرمائی اللہ العالمین دی خیر فرما جنہ نے سرکار دے میلاد دیا خوشیاں بنائیاں مالک تو انہاں دی پورے خاندان دے اندر خوشیاں اور برکتاں تقسیم کر دے مالک کریم سانو سب نو امت مسلمان تمام در جتے جتے موجود ہے سب نو اتحاد عشق مصطفیٰ نصیب فرما مالک کریم رنگ و نسب و حسب دا فرق مٹا کے مصطفیٰ کریم دی غلامی دے اندر سب نو یک جاؤ کے حضور دا میلاد مصطفیٰ دیا خوشیاں سب نو منا دی توفیق عطا فرما یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسما کارنا انہا لی فی بحری غم مورکن وجد اساہی لنا اشکارنا محبوبہ تیرے قاصرے تو بغیر کائنات آسرا کوئی نہیں اسی سب ایک حضور آپ دے آسرے دنال آپ دی اولاد دے آسرے دنال مولا آپ دی بارگاہ چادرہ ساڑھے سب ٹوٹیا پھٹیا گناہگاراں سیاہ کراں دی حاضری اپنی بارگاہ قبول فرمائی مالک کریم جینا شان دنال اور موت ایمان دنال نصیب فرمائی امداد کن آج رنجو کم ازاد کن در دین دنیا شاد کن یا غوث آدم دستگیر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برحمتک یا الرحمن الرحیمین اس سے دا ذکر پاک کر دیا بار تشریف لا چلو اللہ